बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूद व सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूँ उमर दराज गोंदल। हमारे यहाँ मसला ये है कि हम एक गलती करते हैं, उस गलती को कवर करते करते 100 गलतियाँ और कर देते हैं, और चूँकि गलती जो होती है वो हमारी ज़िद और अना बन जाती है। यही मामला इमरान खान का है। आपने इमरान खान वाले मामले के अंदर देखा कि आपने साइफर को क्या कुछ किया, आपने मीडिया के ऊपर क्या कुछ किया, आपने तासुर क्या कायम किया, और उसके बाद अब उस इमरान खान को फंसाने के चक्कर के अंदर बहुत बड़ा जो ब्लंडर है वो हम कर बैठे हैं। अब उसके अंदर है अमरीकियों का किरदार। जो अमरीकी हैं, आप जानते हैं कि वो आपने भी IMF का कर्ज लेना था और आपको उनके सफ़ीर से मिलना पड़ रहा था, आपको वहाँ कॉल्स करनी पड़ रही थी। तो इसका मतलब ये है कि अब वो पहुँच गए हैं इस्लामाबाद, तो जनाब अब उनको दें जवाब। अब मैं आपको बता देता हूँ ये कौन कह रहा है। इस वक्त अमेरिका का एक आला सतह का जो वफ्द है वो पहुँचा हुआ है इस्लामाबाद। एक तो ये जो कह रहे हैं कि हम इलेक्शंस नहीं होने देंगे और बल्ले का निशान भी नहीं होगा और अगले फरवरी मार्च तक इलेक्शंस नहीं होंगे, शायद ऐसा ही प्लान हो। लेकिन IMF को यकीन दहानी कराई गई है, इलेक्शन ऑन टाइम होंगे और उसके बाद जो निगरान सेटअप आएगा वो अपना टाइम पूरा करेगा, 60 रोज़ हो या 90 रोज़ हो, और उसके बाद वो चला जाएगा। लेकिन अब इस हवाले से हामिद मीर जैसे लोग भी कह रहे हैं कि इस वक्त अमेरिका का एक इंतहाई हाई पावर डेलीगेशन इस्लामाबाद पहुंच गया है, लेकिन पाकिस्तान का मीडिया उसके ऊपर बात नहीं कर रहा, पाकिस्तान का मीडिया उसको रिपोर्ट नहीं कर रहा। और हैरान कुन तौर पे ये जो वफ्द या डेलीगेशन है उसकी पाकिस्तान के जो आला हुकाम हैं उनके साथ मुलाकातें हो रही हैं। और आप जानते हैं कि जब ये अमरीकी आते हैं या बाकी आला वफ्द आते हैं तो वो किन से मुलाकातें करते हैं, वो किन से गारंटीज मांगते हैं। आम तौर पे सिविलियन हुकूमत तो उसमें कहीं नज़र नहीं आती। और उसके ऊपर इस तक की जो इत्तलात हैं, अमेरिका ने 2 चीज़ों के ऊपर अभी तक जो है वो अपने तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार किया है और उन्होंने कंसर्न्स उनके सामने रखे हैं। एक, ये जो पाकिस्तान के अंदर कानून के मामलात जिस तरीके से चल रहे हैं, ये चलाए जा रहे हैं, इसके ऊपर उन्होंने तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार किया है। दूसरे नंबर के ऊपर चल के जो इस वक्त सियासी अदम इस्तेहकाम या मामलात हैं उसके ऊपर भी उन्होंने तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार किया। अब एक सवाल तो बड़ा जायज़ है ना कि भाई अमरीकियों का इन मामलात से क्या ताल्लुक़ है, ये तो हमारे अंदरूनी मामलात हैं, हम आज़ाद और ख़ुद मुख्तार कौम है। जब आप कर्ज के ऊपर चलते हों, जब आप IMF से कर्ज लेना हो तो अमरीकियों से रब्ता करें, उनके सफ़ीर को मिले कि आप मेहरबानी करें। तो फिर जब इस किस्म की चीज़ें होती हैं तो फिर इस किस्म की वो गारंटीज़ भी मांगते हैं और इस किस्म की गारंटीज़ आपको देनी भी पड़ती हैं। और अब आप साइफर को इतना तमाशा बनाएंगे तो फिर आपको जवाब जो है वो देना पड़ेगा। तो अब जनाब आप उसका जवाब दें और आपको उसका पता चल जाएगा। और आप किस चक्कर में लगे हुए हैं? आप इस चक्कर में लगे हुए हैं जी इमरान खान को काबू करें। अच्छा, पहले कल एक GIT वाला मामला आया जिसमें इमरान खान को कसूरवार करार दिया गया, उससे तसल्ली नहीं हुई, एक और GIT बना दी गई है। और फिर दूसरी जानिब बताया जा रहा है जी इमरान खान के खिलाफ जो है वो घेरा तंग हो रहा है। लेकिन घेरा ये हुकूमत तंग नहीं करेगी, ये हुकूमत तब चंद रोज़ की मेहमान है, ये चली जाएगी तो उसके बाद जो निगरान सेटअप होगा, जो भी करना है उसने करना है। अब अंदाज़ा इस बात से कीजिए लोग क्या बता रहे हैं। इनके लोग ये बता रहे हैं कि इलेक्शंस उस वक्त तक नहीं होंगे जब तक इमरान खान जेल में नहीं चले जाएंगे, या जेल में ना भी जाएं। इस वक्त प्रॉब्लम जेल में जाने से ज़्यादा ये है कि इमरान खान का ये जो रोज़ लोगों से कम्युनिकेट करना है, उनका बात करना है, अपना मैसेज कन्वे करना है, अगर इमरान खान को कैंपेन ना भी करने दी गई और वो ज़मान पाक बैठे रहे और वो रोज़ाना की बुनियाद के ऊपर वहाँ पे अपनी गुफ्तगू करते रहे, तो इसका मतलब ये होगा कि वो चीज़ें किसी के कंट्रोल में नहीं रहेंगे, फिर कंट्रोल ज़मान पाक से ही होगा। इसलिए ज़रूरी ये है कि इस कनेक्टिविटी को ख़त्म किया जाए और इमरान खान को जेल डाल दिया जाए। और लोगों को, और इमरान खान के जैसा कि सुहेल वड़ाइद जैसे दानिश्वर में TV के ऊपर बता रहे थे कि तहरीक इंसाफ का वोटर उसी वक्त टूट सकता है या मायूस जब वो होगा जब उसकी उम्मीद तोड़ दी जाए। तो उम्मीद तोड़ना बड़ा ज़रूरी है कि देखिए जी तहरीक इंसाफ इक़्तिदार में नहीं आ सकती और वो उम्मीद टूट सकती है इस सूरत में कि आप ये सारे काम करें। तो ये मुख्तलिफ ऑप्टिक्स हैं, इनको अभी भी डर है। पिछले 15 महीनों की मेहनत के बाद भी अगर आपका खौफ अभी ओवरकम नहीं हुआ और आपकी परेशानी कम नहीं हुई तो फिर मान लीजिए कि अभी आपकी रेस लंबी है, गेम लंबी है। और इमरान खान तो देखें, उन्होंने गुज़श्ता रोज़ भी खिताब किया, वो रोज़ाना की बुनियाद के ऊपर खिताब कर रहे हैं। उन्होंने बताया साइफर वाला मामला। अब वो कह रहे हैं जो मैंने भी आपसे कहा था कि
ایف آئی اے سائفر کی تحقیقات کیسے کر سکتا ہے؟ جو گورنمنٹ کا جو ماتحت ادارہ ہے، ظاہر ہے کہ یہ اس کا کام نہیں ہے، اور انہوں نے یہی کہا کہ آپ جو سپریم کورٹ کی تحقیقات ہیں ان سے تحقیقات کروائیں، ادروائز یہ معاملہ نہیں ہوگا۔ اور اندازہ کیجئے کہ عمران خان بتا رہے تھے حالات یہ ہو گئے ہیں کہ سیاسی ایکٹیویٹیز تو اپنی جگہ کے اوپر ہیں، اگر زمان پاک میں نائی بھی آ جائے تو پولیس اس سے بھی تحقیقات کرتی ہے، اس کو بھی روک لیتی ہے، بھائی اندر بھائی بال کاٹتا رہا ہوگا، شیو بناتا رہا ہوگا۔ اب آپ جانتے ہیں کہ عمران خان کے وہ آتے ہیں تو انہوں نے بتایا کہ ان کا نائی آیا بال کاٹنے کے لیے، تو اس سے باقاعدہ روک کے پولیس نے پوچھا ہے کہ آپ 4 گھنٹے اندر کیا کرتے رہے۔ اب جب یہ صورتحال ہے تو آپ اس سے پھر اندازہ لگا لیجئے کہ ان کے معاملات کس طرف ہے۔ دوسری جانب آپس میں پریشانی اس بات کی اتنی زیادہ ہے اور ایک دوسرے کے اوپر عدم اعتماد بھی بہت زیادہ ہے کہ آصف زرداری جو ہیں ادھر وہ کچھ باتیں کرتے ہیں، آپس میں طے کرنے کی کوشش کرتے ہیں، پھر کہتے ہیں جی ہم یہاں ڈیسائیڈ کریں گے۔ پھر نواز شریف صاحب جو ہیں وہ دبئی ہیں، تو بتایا گیا ہے دبئی سے اپنے وطن لندن وہ جلد روانہ ہو جائیں گے 25 تاریخ کو، تو اس سے پہلے زرداری صاحب کا جو جہاز ہے وہ اڑ گیا ہے، اور زرداری صاحب نے کراچی سے اڑان بھری اور اس کے بعد وہ کہاں پہنچے ہوں گے؟ وہ دبئی پہنچے ہیں، اور دبئی میں ان کی خصوصی ملاقاتیں ہیں، اور وہ خصوصی ملاقاتیں کیا ہیں؟ وہ ملاقاتیں یہی ہیں، الیکشن ہوگا نہیں ہوگا، اگر کس کو لے کے آئیں کہ وہ الیکشن کروا دے، کیونکہ آپ نے سوچا تو بہت زیادہ ہوا تھا، وہ جاوید چودھری کے بقول اگلے 10-15 سال کا پلان طے کر لیا گیا ہے کہ مجموعی طور پہ کیسا سیٹ اپ ہوگا، کیسا سیاسی منظرنامہ ہوگا، لیکن اگر انہوں نے طے کرنا ہوتا تو پھر تو بات کچھ اور تھی۔ میں ہمیشہ کہتا ہوں کہ سیاست جو ہوتی ہے وہ حالات طے کرتے ہیں، حالات کب بدل جائیں، حالات کا رخ اختیار کریں، یہ وہ واحد چیز ہوتی ہے جو انسان کے اختیار میں نہیں ہوتی، اس کو کوئی اور طاقت چلاتی ہے، اور جب وہ طاقت چلاتی ہے تو پھر آپ کے میرے وہ بس کے معاملات نہیں رہتے، انسانی جتنے بھی آپ پلانز کرتے رہیں وہ پلانز کامیاب نہیں ہوتے۔ ایک خبر آپ کو اور دینا چاہتا ہوں، وہ توشہ خانہ سے متعلق ہے۔ آج توشہ خانہ میں بغیر کسی کارروائی کے سماعت جو ہے وہ ملتوی ہو گئی ہے، اور عمران خان کے وکیل نے کہا تھا کہ آپ منڈے کے روز تک جو ہے وہ کر لیں، اور منڈے کے روز تک عمران خان کی جو استثناء کی درخواست ہے وہ منظور کر لی، اور ایک تو ان کا روزانہ کی بنیاد کے اوپر بڑی یہ سماعت کر رہے ہیں، تو عمران خان کو چونکہ منڈے کے روز سپریم کورٹ نے طلب کر رکھا ہے، تو جیسا بھی چاہتے ہیں کہ عمران خان جب منڈے کو آئیں تو وہ ان کی عدالت میں بھی پیش ہوں، تو ان کا ملزم عمران خان جو ہیں وہ سپریم کورٹ پیشی کے بعد توشہ خانہ کے معاملے کے اندر بھی عدالت کے اندر پیش ہوں۔ میرے خیال سے عمران خان صاحب کو چلے جانا چاہیے، چلے جو جج صاحب ہیں ان کو بھی تسلی ہو جائے۔ ایک بڑی امپورٹنٹ ڈیولپمنٹ ہے اور وہ ملٹری کورٹ والی ہے، چونکہ کل انہوں نے پوچھا تھا اپیل کے حق کے حوالے سے، تو انہوں نے کہا تھا جی ہمیں 1 مہینہ چاہیے، تو اس حوالے سے انہوں نے کیا کہتے ہیں کہ یہ کہا تھا کہ آپ اس کے اوپر سوچیں گے، جس کے اوپر تحریری فیصلہ آ گیا ہے، اور سویلینز کے ملٹری کورٹ میں ٹرائلز کے حوالے سے جو درخواست ہے اس پہ جو مزید اب سماعت ہے وہ 1 اگست کو ہوگی، اور اٹارنی جنرل کی جو 1 ماہ دینے کی استدعا ہے اس کو مسترد کر دیا گیا ہے، جس کا مطلب یہ ہے کہ آج 22 تاریخ ہے، اور 22 تاریخ کا مطلب یہ ہے کہ 1 ہفتے کی مہلت دی گئی ہے، اور اس کے اندر انہوں نے بتایا ہے کہ 6 مختلف جو گارنٹیز ہیں وہ عدالت کو کروا دی گئی ہیں۔ ایک تو یہ ہے کہ کسی قسم کی وہ ان کو ایک لمبی سزا نہیں ہوگی، دوسرا اس وقت کوئی ملٹری ٹرائل نہیں ہو رہا، جب بھی ہوگا پہلے کورٹ کو بتایا جائے گا، اور پھر انہیں اپنا پرائیویٹ وکیل کرنے کا اور اپنی مرضی کا وکیل کرنے کا اختیار حاصل ہوگا، فیملی ممبرز اور لیگل ٹیم جو ہے وہ پروسیڈنگز کو فالو کر سکتی ہے، اور جو اس حوالے سے تو اوورآل وہاں پہ میرے خیال سے یہ ایک اچھی ڈیولپمنٹ میں نے آپ کو کل بھی بتائی تھی کہ اس کو کیا گیا ہے، تو اس کو آپ دیکھ لیتے۔ اچھا ایک خبر جاتے جاتے اور آپ کو دینا چاہتا ہوں کہ یہ حکومت جو کہتی ہے ہم واپس آئیں گے، انہوں نے رات کے اندھیرے میں بجلی مہنگی کر دیا ₹7.50 فی یونٹ، اور یہ سرکولیشن سمری کے ذریعے آپ کی جو کابینہ ہے انہوں نے منظوری دی ہے۔ کیا ہی ان کے کہنے، اپنا بہت سا خیال رکھیے گا، خدا حافظ۔